गिरफ्तार हो जाते हैं, उनकी बेटी को उठा लिया जाता है, उस पर तशद्दुद होता है। वो एक गैर आईनी कदम होगा आइंदा इंतखाबात में आज़ाद हैसियत से हिस्सा लेने का इरादा, और वो अफसरदा है। तो फिर न सिर्फ उन पर, उनके कारोबार को जब बंद किया गया, उनकी फैक्ट्रियों को सील किया गया, मत भूलिए कि उसका निशाना सिर्फ उस्मान डार या उनका खानदान नहीं बना। 2500 फैमिलीज जो वहां से रोजगार हासिल कर रही थी, उनके चूल्हे भी चूल्हे हो गए जब फैक्ट्री सील हो गई। और वो फैक्ट्री जो एक्सपोर्ट में कंट्रीब्यूट कर रही थी, डॉलर कमा रही थी मुल्क के लिए, उसको आप बंद कर रहे हैं। तो क्या ये मईशत की खिदमत है? क्या वो गरीब लोग जो रोजगार के लिए तड़प रहे हैं उनकी खिदमत है? मैं इसकी मजम्मत करने आया। इसके साथ साथ मेरी कल मोहसिन लगारी साहब से बात हुई। मोहसिन लगारी हमारे इलेक्टेड एमएलए फ्रॉम पीटीआई, वजीर खजाना रहे पंजाब में, बहुत पढ़े लिखे मंझे हुए इंसान। उनकी बेटी को उठा लिया जाता है, उस पर तशद्दुद होता है, उसकी आहो पुकार वालिद को सुनाई जाती है, और पूरा खानदान इतना बेबस हो जाता है कि ना चाहते हुए भी उन्हें वो वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवाना पड़ता है जिसमें ना उनका दिल था ना उनकी ख्वाहिश थी। इसी तरह आप देखिए, हमारे साथ मेंबर नेशनल असेंबली नियाज चक्कर साहब, लैंकेशर का ताल्लुक है, शरीफ उन्नस, सुलझे हुए इंसान। 2 दिन पहले वो पार्टी के साथ अपनी वाबस्तगी का बरमला इजहार करते हैं, फिर वो गिरफ्तार हो जाते हैं, और गिरफ्तारी के 48 घंटे के अंदर उनका एक बयान आ जाता है, और वो बयान वही जमात से लाताल्लुकी और आइंदा इंतखाबात में आज़ाद हैसियत से हिस्सा लेने का इरादा। ये क्या हो रहा है? ये क्यों हो रहा है? इसका नोटिस कौन देगा? मैं जनाब काकड़ साहब से कहूंगा, आपका पहला बयान आया था कि आप इंश्योर करेंगे शफाफ इंतखाबात। क्या इस माहौल में शफाफ इंतखाबात मुमकिन है? मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान की खिदमत में अर्ज करूंगा, इस किस्म के इक़दाम का उनको नोटिस देना चाहिए। मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा करूंगा कि क्या आप ये जो हालात हैं, इसको आप लेवल प्लेइंग फील्ड तस्वर करते हैं, और अगर नहीं करते तो क्या इसका आप नोटिस लेंगे? मेरा एक नुक्ता तो ये था। दूसरा नुक्ता जिस पे मैं बात करना चाहता हूं वो ये है कि एक मीडिया हाउस ने खास तौर पर एक अभाम पैदा करने की कोशिश की कि कोर कमेटी के इख्तलाफात, लीगल टीम और सवालिया निशान सब जानते हैं, और मैं बिलखुसूस जानता हूं किन मुश्किल हालात में हमारी लीगल टीम ऑपरेट कर रही है और किस खंदा पेशानी से वो ऑपरेट कर रही है, और किन मुश्किल हालात में हमारी कोर कमेटी की मेंबरान इस सूरत हाल से जिसका हमें सामना है उससे निमर्द आसमा हो रहे हैं। मैं वजाहत करना चाहूँगा, इस किस्म की जो खबरें हैं ये मन घड़त हैं, डिस इंफॉर्मेशन का मंसूबा है और एक साजिश का हिस्सा है, ताकि
پارٹی کی رینک اینڈ فائل میں کنفیوژن پیدا کی جائے, ابہام پیدا کیا جائے, ان کے ذہنوں کو متاثر کیا جائے. میں وضاحت کرنا چاہوں گا اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے, اور انشاءاللہ یہ وقت کے ساتھ دم توڑ جائے گی. عمر ایوب خان ہمارے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں, ان سے چیزیں منسوخ کر دی گئیں, مجھ سے چیزیں منسوخ کر دی گئیں, جن میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور مجھے خوشی ہے, میں نے دیکھا بھی ہے کہ جیسے ان کے نوٹس میں بات آئی, انہوں نے فی الفور اپنے ٹویٹ کے ذریعے پوری وضاحت کر دی, اور اس ابہام کو, اس کنفیوژن کو بڑی سمجھداری سے اور بڑی بردباری سے انہوں نے نگیٹ کیا, اس کو رد کیا. پھر یہ تاثر دے دینا کہ تحریک انصاف کے اندر کوئی پارٹی کی قیادت کی کشمکش ہے. کس دنیا میں بیٹھے ہیں؟ آپ کے علم میں ہے, پوری قوم جانتی ہے, عمران خان اس پارٹی کے بانی چیئرمین ہیں, اور یہی کور کمیٹی جس کے بارے میں ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, واضح طور پر ایک متفقہ ریزولوشن پاس کر چکی ہے کہ عمران خان ہمارے چیئرمین تھے, چیئرمین ہیں, اور چیئرمین رہیں گے. اس پہ کوئی دو آرا نہیں ہے, ان کا متبادل کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اور نہ کوئی ہونے کی کوشش کر رہا ہے. ان کی ذات پر تمام متفق ہے, ان کے ویژن پر تمام جڑے ہوئے ہیں, اور اگر کسی کی خام خیالی ہے تو وقت اسے دور کر دے گا. اور وہ جو یونانیمس ریزولوشن ہے وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی 27 سالہ اسٹرگل اس وقت جو کور کمیٹی کام کر رہی ہے مشکل حالات میں, اس کے پاس امانت ہے, اور جب تک وہ رہا نہیں ہوتے اور باہر نہیں آتے, انشاءاللہ وہ آ جائیں گے, اس امانت میں وہ خیانت نہیں ہونے دے گی. اس میں کسی کو شک شبہ نہیں ہونا چاہیے. تیسری چیز جو آپ کی خدمت میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے کہ 10 روز پہلے ایک نئی مردم شماری کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے, 7 روز پہلے قومی اسمبلی کی تحریر ہوتی ہے, اور اس کے بعد آئین بڑا واضح ہے. آئین کی اگر آپ 2 آرٹیکلز, آرٹیکل 224(2) اور آرٹیکل 48(4) اگر آپ ان کو مل کے پڑھیے تو کوئی ابہام نہیں ہے کہ انتخابات کب ہونے ہیں اور کیسے ہونے ہیں اور کس مدت کے اندر ہونے ہیں. 90 دن کی واضح قدغن ہے. 90 دن کی ڈیڈ لائن کو اگر آپ عبور کرتے ہیں تو وہ ایک غیر آئینی قدم ہوگا. اب کہا جا رہا ہے کہ جی الیکشن ایکٹ کے ذریعے سیکشن 17(2) کے تحت ڈیلیمیٹیشن ایک قانونی ذمہ داری ہے. بے شک ہے, کوئی اس سے انکار نہیں کرتا. سوال یہ اٹھتا ہے کہ فوقیت کس کو ہوگی, آئین کو یا سبسڈری لیجسلیشن کو؟ شعیب شاہین صاحب باہر قانون ہے, مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں اس چیز کو, لیکن ایک سیاسی طالب علم کی حیثیت سے میں سمجھتا ہوں آئین مقدم ہے, اس پر کوئی ابہام ہمیں نہ تھا نہ ہے. چنانچہ تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم یہ جو ایک ڈیلیئنگ ٹیکٹک ہمیں دکھائی دے رہی ہے اور 90 دن سے آگے بڑھنے کی جو کوشش ہے, ہم اسے چیلنج کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں سپریم کورٹ میں. اس کے لیے ہم نے ہمارے وکلاء اس پر اپنی پٹیشنز تیار کر رہے ہیں اور وہ داخل کر دی جائیں گی. اس میں ذمہ داری سونپی گئی ہے 90
दिन की जो हद है उस पर अली ज़फ़र साहब, सेनेटर अली ज़फ़र साहब अपनी मेरी अभी बात की हुई है उनसे पिटिशन फाइनलाइज कर रही हैं टू बी फाइल्ड इन द सुप्रीम कोर्ट पार्टी की तरफ से, और माहिर कानूनदान सलमान अकरम राजा साहब अपनी पिटिशन फाइल तकरीबन तैयार कर चुके हैं और फाइल करने जा रहे हैं इमरान खान साहब की तरफ से CCI के फैसलों को चैलेंज करने के बारे में हमारा इरादा है। हम समझते हैं कि CCI की कॉम्पोजिशन और कॉन्स्टिट्यूशन पर भी अभाम भी है और गैर कानूनी है, गैर आईनी है। उसमें दो ऐसी शख्सियात तशरीफ फरमा थी जो इंटरिम नौयत के वज़ीर आला थे हैं और इस किस्म की जिम्मेदारी और इस किस्म के फैसले का वो हिस्सा नहीं हो सकते। और वो पिटिशन में वज़ाहत आपके सामने आ जाएगी।